बाप और बेटा और रुहुल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। तकवीन की किताब उसका 18 बाब। इब्राहिम और फरिश्तों की ज़ियाफ़त। फिर खुदा ममरे के बलूतों में उस पर ज़ाहिर हुआ जब वो दिन की गर्मी के वक़्त अपने खेमा के दरवाज़ा पर बैठा था, और उसने अपनी आंखें उठाई तो उसे 3 मर्द अपने सामने खड़े नजर आए। वो उन्हें देखकर खेमा के दरवाज़ा से उनसे मिलने को दौड़ा और ज़मीन तक अपना सर झुकाया और बोला कि ऐ मेरे आका, अगर मुझ पर तेरे करम की नज़र है तो अपने खादम के पास से चले ना जाएं कि मैं थोड़ा सा पानी लाता हूँ और आप अपने पाँव धोकर दरख्त के नीचे आराम करें, और मैं थोड़ी रोटी बनवाता हूँ, ताज़ा दम होकर आगे जाएं, क्योंकि आप इसीलिए अपने खादम के यहाँ आए हैं। और उन्होंने कहा, जैसा तूने कहा कर। और इब्राहिम जल्दी से खेमा में सारा के पास गया और कहा कि जल्दी से 3 साह आटा ले और गूंद के फुलके पका। और वो अपने और आप गले की तरफ दौड़ा और एक मोटा ताज़ा बछड़ा लाकर एक नौकर को दिया, जिसने उसे जल्द पकाया। तब उसने दही और दूध और उस बछड़े को जो उसने पकवाया था लेकर उनके सामने रखा, और आप उनके पास दरख्त के नीचे खड़ा रहा। और जब वो खा चुके तब उन्होंने उसे कहा, तेरी बीवी सारा कहाँ है? वो बोला, वो खेमा में है। और उसने उसे कहा कि अगले साल में इस वक़्त में तेरे पास फिर आऊँगा और तेरी बीवी सारा से बेटा होगा। और सारा खेमा के दरवाज़ा के पास उसके पीछे बैठी सुन रही थी। तो वो हंसी, और इब्राहिम और सारा ज़ईफ़ और बड़ी उम्र के थे, और सारा की वो हालत नहीं रही थी जो औरतों की होती है। और उसने अपने दिल में हंस कर कहा कि इस कदर उम्र रसीदा होने पर जब मेरा खामद भी बूढ़ा है, क्या मैं लुत्फ़ उठाऊं? और खुदावंद ने इब्राहिम से कहा कि सारा क्यों हंस कर बोली कि क्या मुझ जैसी बुढ़िया के वाक़या ही बेटा होगा? क्या खुदावंद के नज़दीक कोई बात मुश्किल है? अगले साल में इस मौसम में तेरे पास फिर आऊँगा और सारा से बेटा होगा। तब सारा ने इनकार करके कहा कि मैं नहीं हंसी, क्योंकि वो डरी। तो उसने कहा, नहीं, बल्कि तू हंसी। इब्राहिम की सिफारिश। जब वो मर्द वहां से उठे और सदूम की तरफ आगे को बढ़े, तो इब्राहिम उन्हें रुखसत करने उनके साथ चला। और खुदावंद ने कहा कि जो कुछ मैं करने लगा हूँ, क्या इब्राहिम से छुपाऊं? और दर हकीकत वो एक बड़ी और ताकतवर कौम होगा, और ज़मीन की सब कौमें उसमें बरकत पाएंगी, क्योंकि मेरा लिहाज उसके साथ इसलिए होगा कि वो अपने बेटों और अपने बाद अपनी नस्ल को हुक्म करेगा कि वो खुदावंद की राह पर कायम रहें और अदल व इंसाफ करें, ताकि इब्राहिम के लिए खुदावंद उन सब बातों को जो उसने
نے ان سے کہی ہے پورا کرے۔ اور خداوند نے کہا کہ سدوم اور عمورہ کا شور بڑھ گیا اور ان کا جرم نہایت سنگین ہو گیا ہے، اس لیے میں اب جا کر دیکھوں گا کہ کیا انہوں نے سراسر ویسا ہی کیا ہے جیسا شور مجھ تک پہنچا ہے، نہیں تو میں دریافت کروں گا۔ تب وہ مرد وہاں سے پھینک کر سدوم کی طرف چلے، لیکن ابراہیم خداوند کے سامنے ہی کھڑا رہا اور نزدیک جا کر اس سے کہا، کیا تو نیک کو بات کے ساتھ ہلاک کرے گا؟ اگر 50 راست باز آدمی اس شہر میں ہوں، کیا وہ بھی سب کے ساتھ ہلاک ہوں گے؟ اور ان 50 راست بازوں کی خاطر اگر وہ وہاں ہوں تو کیا تو اس مقام کو چھوڑ نہ دے گا؟ ایسا نہ کرنا، یہ تجھ سے بھید ہے کہ نیک کو بد کے ساتھ مار ڈالے، اور نیک جو ہیں بد کے برابر ہو جائیں، یہ تجھ سے بھید ہے۔ تو جو تمام دنیا کا حاکم ہے، کیا راستی سے انصاف نہیں کرے گا؟ اور خداوند نے اسے کہا کہ اگر میں سدوم میں شہر کے اندر 50 راست باز پاؤں تو میں ان کی خاطر تمام مقام کو چھوڑ دوں گا۔ اور ابراہیم نے جواب دے کر کہا، دیکھ میں نے اپنے مالک کے سامنے بولنا شروع کیا، اگرچہ میں خاک اور راکھ ہوں، شاید 50 راست بازوں سے 5 کم ہوں، کیا 5 کم ہونے کی وجہ سے تو تمام شہر کو نیست کرے گا؟ اور اس نے کہا، اگر میں وہاں 45 پاؤں تو اسے نیست نہ کروں گا۔ اور پھر اس نے اس سے کہا، اگر وہاں 40 پائے جائیں، اس نے کہا، میں ان 40 کی خاطر بھی اسے نیست نہ کروں گا۔ پھر اس نے کہا، اے خداوند، اگر میں بولوں تو خفا نہ ہونا، شاید وہاں 30 پائے جائیں۔ اس نے جواب میں کہا، اگر میں وہاں 30 پاؤں تو میں یہ نہ کروں گا۔ اس نے کہا، میں نے اپنے مالک کے سامنے بولنے میں گستاخی کی ہے، اگر وہاں 20 پائے جائے۔ وہ بولا، میں 20 کی خاطر اسے نیست نہ کروں گا۔ تب اس نے کہا، خداوند خفا نہ ہونا، اگر میں فقط ایک دفعہ اور عرض کروں کہ اگر وہاں 10 پائے جائیں۔ وہ بولا، میں 10 کی خاطر بھی اسے نیست نہ کروں گا۔ اور جب خداوند ابراہیم سے باتیں کر چکا تو چلا گیا، اور ابراہیم اپنے مسکن کو پھرا۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔ تکوین کی کتاب اس کا 18 باب کی 21 آیت میں لکھا ہے، اور ان کا جرم نہایت سنگین ہے، اس لیے میں اب جا کر دیکھوں گا کہ کیا انہوں نے سراسر ویسا ہی کیا ہے جیسا شور مجھ تک پہنچا ہے، نہیں تو میں دریافت کروں گا۔ 18 باب کی 21 آیت۔ خداوند کا اس طرح فرمانا اس وجہ سے ہے کہ وہ انسان سے انسان کی طرح بولتا ہے تاکہ انسان اسے سمجھ سکے، ورنہ وہ عالم الغیب
ہے اور ہر ایک بات کو کلی طور پر جانتا ہے۔ اور 18 باب کی 23 اور 33 ان آیات سے ثابت ہوتا ہے کہ خدا مقدسوں اور اپنے برگزیدوں کی سفارش منظور کرتا ہے۔ آمین۔